जनाजे के बाद दुआ क्यों जायज नहीं है, लेकिन जनाजा सलाम फेरने के बाद वाली जो दुआ है ना, अगर ये हुजूर पाक अलैहि सलाम ने मांगी है तो मेरे भाई हम मांगने के लिए तैयार हैं। हमें हुजूर के लफ्ज लिखकर भेज दे, जैसे आपने पर्ची लिखकर भेजी है ना, वैसे हुजूर के दुआ वाले लफ्ज भेज दे। आज नहीं आते तो आज 29 जून 2021 है, आपको 29 जून 2022 तक मोहलत है, आप हुजूर के लफ्ज बता दें। कौन ये लफ्ज दिखा दें, लो जी हम आपको दिखा देते हैं। अब मानना है आपने, और फिर आप जो है अपनी कौम को बतलाइए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दुआ नमाज जनाजा के बाद जो सरकार ने फौरन मांगी थी, वो दुआ मौजूद है। तो मैं वो अल्फाज आपको दिखा देता हूँ, आप वो अल्फाज याद करें और अपने जो है तौबा करें इस जुर्म से जो आप जो है अरसे दराज से खुद भी इस जुर्म के मुर्तकिब हो रहे हैं और लोगों को भी इस जुर्म का इर्तिकाब करने पर लोगों को मजबूर कर रहे हैं। तो आप इससे फौरन तौबा करें। मैं आपको वो अल्फाज दिखाता हूँ, मेरे पास ये मिशकात शरीफ मौजूद है। मिशकात शरीफ के अंदर जनाबे वाला मैं वो अल्फाज आपको दिखाता हूँ जो पाक नबी सरवर कायनात फ़ख्र मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा के बाद दुआ मांगी है। मिरकातुल मफातीह की जिल्द नंबर 4 है, मिशकात शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है और सफ़र नंबर 143 है। वासिला बिन अल-अस्क़ा क़ाल सल्ला बिना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला रजुलिन मिनल मुस्लिमीन फसमिअतुहु यक़ूलु अल्लाहुम्मा इन्ना फुलान फी ज़िम्मतिका व हब्ल जवारिका। अब ये वाले अल्फाज है अल्लाहुम्मा इन्ना फुलान। तो मैं इस पर दो करीने भी पेश कर दूं ताकि आप ये न समझें कि ये अंदर वाली दुआ है। ये दुआ जनाबे वाला एक तो फा है, ये फा ताकीब माल वसल के लिए आया है एक, तो दूसरा समिअतु के अल्फाज बता रहे हैं कि ये नमाज जनाजा के अंदर वाली दुआ नहीं है, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर नमाज जनाजा के अंदर दुआ मांगते तो फिर कैसे मुमकिन था कि सहाबी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दिल के अंदर दुआ मांगी और वो सहाबी ने कैसे सुन ली। अब आप देखें कि फसमिअतु के अल्फाज भी बतला रहे हैं कि ये नमाज जनाजा के बाहर वाली दुआ है जो आका इनामदार ने बुलंद आवाज से मांगी थी। अब आप बताएं कि आप कह रहे थे वो अल्फाज दिखलाएं, वो अल्फाज हमने आपको दिखला दिए। मिशकात शरीफ के अंदर वो अल्फाज मौजूद हैं। अगर इस पर भी नहीं तसल्ली होती तो फिर यही रिवायत जो है मेरे पास सुनन इब्ने माजा शरीफ है और इसके अंदर भी ये अल्फाज मौजूद है। मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब ने दावा किया है कि कोई एक हदीस नहीं है जिसके अंदर ये अल्फाज हों कि पैगंबर ने नमाज जनाजा के बाद ये दुआ मांगी है। कोई मई कलाल नहीं दिखा सकता। इस चैलेंज का जवाब देने के लिए कुछ अर्सा पहले सईद अहमद असद का पोता उठा था। खुदा की कसम उसने फरेब, दजल और धोखे से काम लिया था और मैंने उसके दजल और फरेब से पर्दा चाक किया था। और आज ये मुफ्ती जवेद नामी शख्स हजरत के चैलेंज को कबूल करते हुए हदीस पेश कर रहा है। खुदा की कसम धोखे से काम ले रहा है, फरेब से काम ले रहा है। और आप तवज्जो करें तो मैं इसके दजल, फरेब, धोखे और खियानत से पर्दा चाक करके इसको दिन में तारे ना दिखाऊं तो मुझे भी उलमाए देवबंद का रूहानी बेटा ना कहना। इसने हदीस पेश की है हजरत वासिला बिन अस्का वाली, इसने हवाला दिया मिशकात का, इसने हवाला दिया इब्ने माजा का। सिर्फ ये मिशकात और इब्ने माजा में नहीं है, ये हदीस सुनन अबू दाऊद में भी है। इस हदीस को बयान करने के बाद इसने दावा यह किया है जनाब ये जो दुआ है अल्लाहुम्मा इन्ना फुलान नबना फुलानिन फी ज़िम्मतिका, ये दुआ पैगंबर ने नमाज जनाजा के बाद मांगी है। फिर इसने अपने झूठे दावे पर झूठे दलाइल पेश किए हैं। कहता है जनाब मेरे इस दावे पर पहली दलील ये है कि इस हदीस के अंदर जो अल्फाज हैं सल्ला बिना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला रजुलिन मिनल मुस्लिमीना फसमिअतुहु यक़ूलु अल्लाहुम्मा, ये जो फाया हुआ है ये बतला रहा है कि जनाब ये जो दुआ मांगी गई है नमाज जनाजा के बाद मांगी गई है। मैंने कहा अपना दजल बंद कर, अपना फरेब बंद कर, धोखा बंद कर। अबू दाऊद के अंदर हजरत वासिला वाली जो हदीस है वो 3202 नंबर पर है। इससे पिछली हदीस 3201 नंबर पर जो हदीस है हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है, वो हदीस पढ़ लीजिए। उसमें हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं सल्ला रसूलुल्लाही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला जनाज़तिन फ़क़ाल अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली हज्जिना। मैंने कहा अल्लाह के बंदे अगर हजरत वासिला की हदीस के अंदर फा आया हुआ है, उस फा की वजह से वो दुआ नमाज जनाजा के बाद मांगी गई है, तो हजरत अबू हुरैरा की हदीस के अंदर भी फ़क़ाला में फा आया हुआ है, तो फिर उसके बाद जो दुआ है अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली हज्जिना, फिर उसमें भी दावा करना कि वो जनाजे के बाद मांगी गई है। मैंने कहा फिर सही बात करना, अगर हजरत अबू हुरैरा की हदीस के अंदर फाने की वजह से वो दुआ फिर भी नमाज जनाजा के अंदर की है, तो फिर कह दे हजरत वासिला की हदीस के अंदर भी फाने की वजह से वो दुआ जनाजे के अंदर की है। दूसरी दलील देते हुए कहता है जनाब इस हदीस के अंदर अल्फाज है समिअतुहु। हजरत वासिला बिन अस्का कहते हैं मैंने सुना। कहता है सुनना भी इस बात पर दलील है कि ये दुआ जनाजे के मुत्तसिल बाद मांगी गई है। अगर जनाजे के अंदर दुआ मांगी जाती तो ये सुनना कहां से आ जाता, वो तो पैगंबर आहिस्ता पढ़ते हैं। मैंने कहा नाक़िसुल इल्मो, तुम्हें देखकर ये मिसाल बनी है कि नीम हकीम खतरा जान
نیم مولوی خطرہ ایمان. میں نے کہا اس کو پتا ہونا چاہیے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار جنازے کے اندر اونچی آواز سے بھی دعا مانگ لیا کرتے تھے. ایک تو نے یہی حدیث پڑھی ہے ابن ماجہ مشکات اور ابو داؤد والی, مصنف ابن ابی شیبہ کو بھی اٹھا کے دیکھ لے, حدیث نمبر 11471 ہے. حضرت ابراہیم انصاری اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں, ان کے باپ فرماتے ہیں سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الصلاۃ علی المیت, میں نے سنا پیغمبر نماز جنازہ پڑھاتے ہوئے فرما رہے تھے اللہم اغفر لی حجنا و میتنا. میں نے کہا نیم مولوی خطرہ ایمان اس حدیث کے بارے میں کیا کہے گا؟ اس حدیث کے اندر بھی تو حضرت ابراہیم انصاری کے والد کیا فرما رہے ہیں, میں نے سنا پیغمبر نماز جنازہ کے اندر اللہم اغفر لی حجنا پڑھ رہے تھے. اگر خالی سمیتو کے الفاظ سے تو یہ ثابت کرنا چاہ رہے جناب پیغمبر نے اونچی آواز سے پڑھا, معلوم ہوا جنازے کے بعد کی دعا ہے, تو پھر مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر حدیث نمبر 11471 کے بارے میں کیا کہے گا؟ وہ بھی تو صحابی فرما رہے ہیں میں نے پیغمبر کو نماز جنازہ کے اندر اللہم اغفر لی حجنا پڑھتے ہوئے سنا ہے. میں نے کہا مولویہ ذرا اپنا علم بڑھا, مطالعہ وسیع کر, مطالعہ کیا کر, پھر علماء دیوبند سے ٹکر لیا کر. جس طرح مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر ابراہیم انصاری کے والد سے جو روایت ہے اس کے اندر سمعتو کے الفاظ ہیں, سمعتو کے الفاظ ہونے کے باوجود بھی وہ جو دعا ہے وہ جنازے کے اندر کی دعا ہے, تو اسی طرح حضرت واصلہ بن اسقا والی حدیث کے اندر بھی سمعتو کے الفاظ اگر ہیں تو وہ بھی جنازے کے اندر والی دعا ہے. اور میں آخری دلیل دینا چاہتا ہوں جس دلیل کو سن کر اس کی دغا بازیاں, اس کی خیانت, اس کا فریب, اس کا دجل, اس کی جہالت, اس کی لا علمی ابھر کر سامنے آ جائے گی اور آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کتنی بڑی خیانت کر رہا ہے پیغمبر کی حدیث کے اندر یہ. میں نے کہا ابن ماجہ شریف پہلے اٹھا لے, خدا کی قسم یہ حضرت واصلہ بن اسقا والی حدیث جو لایا ہے مصنف, اس سے پہلے اس نے باب باندھا ہے, عنوان دیا ہے, ہیڈنگ دی ہے, اس نے کہا ہے باب ما جاء فی الدعاء فی الصلاۃ علی الجنازہ, میاں جنازے کے اندر کون سی دعا پڑھنی ہے, اس نے یہ ہیڈنگ دی ہے. اور اس کے بعد یہ حضرت واصلہ والی حدیث لایا ہے اور اس سے استدلال کیا ہے, ثابت کیا ہے میاں یہ بھی دعا پڑھی جا سکتی ہے جنازے کے اندر, کیونکہ پیغمبر نے یہ بھی جنازے کے اندر دعا پڑھی ہے. میں نے کہا جس محدث کی کتاب کو اٹھا کر یہ دھوکہ تمہیں دے رہا ہے اس محدث نے اس حدیث سے جنازے کے اندر والی دعا کو ثابت کیا ہے اور یہ جنازے کے بعد والی دعا کو ثابت کرنا چاہ رہا ہے. آپ ابو داؤد کو اٹھائیے, امام ابو داؤد نے بھی جو عنوان باندھا ہے, ہیڈنگ دی ہے, اس نے بھی یہی ہیڈنگ اور عنوان دیا ہے, یہی باب باندھا ہے کہ جنازے کے اندر کون سی دعا مانگی جائے اور یہ حدیث لے کر آئے ہیں. میں نے کہا ظالمو کب تک امت محمدیہ کو تم دھوکے میں رکھو گے, کب تک اپنے پیٹ کے لیے شریعت محمدیہ میں تحریف کرو گے؟ صاحب ابن ماجہ نے اس حدیث سے جنازے کے اندر والی دعا کو ثابت کیا اور یہ جنازے کے بعد والی دعا کو ثابت کر رہا ہے. ابو داؤد کے اندر امام ابو داؤد نے اس حدیث سے جنازے کے اندر والی دعا کو ثابت کیا, یہ بعد والی دعا کو ثابت کر رہا ہے. صاحب مشکات نے اس حدیث سے جنازے کے اندر والی دعا کو ثابت کیا اور یہ بار والی دعا کو ثابت کر رہا ہے. میں نے کہا ظالمو کیوں امت محمدیہ کو گمراہ کرنے میں لگے ہوئے ہو, تمہیں مرنا نہیں ہے, موت کی فکر نہیں ہے.